आदाब नाजरीन, स्पीड न्यूज के साथ मैं हूं मुनज़्ज़ा शाह। नजर डालते हैं सबसे पहले कश्मीर की खबरों पर। वादी कश्मीर में सरमा के आखिर में बर्फबारी ने मामूल की जिंदगी को मुतासर किया। अक्सर इलाकों में बिजली दिन भर गुल रही और ट्रैफिक गायब, फज़ाई खिदमात भी मुतासर। भारी बर्फबारी के बाद श्रीनगर हवाई अड्डे से 41 परवाजें मनसूख। एयरपोर्ट पर विजिबिलिटी कम होने के साथ साथ लगातार हुई बर्फबारी से परवाजें मुतासर रहीं। मुसाफिरों को काफी मुश्किलात का सामना रहा। बर्फबारी की वजह से वादी की वाहिद रेल सर्विस भी मुअत्तल। रेलवे इंतजामिया के मुताबिक खराब मौसम को मद्देनजर रखते हुए यह फैसला किया गया। कई दूर दराज इलाकों के सड़क राब्ते मुनक़ता। बिजली का तरसीली निजाम टूटने से बिजली गायब। बड़गाम में कई इलाकों में 2 फुट से भी जायद बर्फबारी। मेन टाउन और एयरपोर्ट के इलाके में 5 से 8 इंच बर्फ जमा। लोगों का कहना है कि इंतजामिया भी इस मरतबा सड़कों से बर्फ हटाने में देर से निकली। बड़गाम मेन टाउन की सड़कों का भी यही हाल रहा। शदीद बारिश और बर्फबारी की वजह से जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह ट्रैफिक की नकलो हमल के लिए मुकम्मल तौर से बंद। जिला रामबन के कैफेटेरिया मारूग में पंठियाल में पत्थर और मिट्टी के तोदे गिरने से शाहराह पर ट्रैफिक की नकलो हमल मुतासिर रही। जिला रामबन में नाशरी से बानिहाल के दरमियान हजारों की तादाद में मुसाफिर और माल बरदार गाड़ियां दरामद रही। मौसम की वजह से ट्रैफिक पुलिस की एडवाइजरी जारी। मौसमी और शाहराह की हालत के पेश नजर आज जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह पर ट्रैफिक के चलने कर पाबंदी आयद की गई। शदीद बर्फबारी की वजह से बिजली के तरसीली निजाम को नुकसान पहुंचा। बालहामा श्रीनगर में महकमे का एक ट्रांसमिशन टावर गिर गया। इसकी जद में आकर 2 गाड़ियों को शदीद नुकसान पहुंचा है। टावर गिरने से ख्यू, संपूरा और दीगर इलाकों में बिजली की किल्लत। कुंडीजाल पामपुर में 132 के बी रावलपुरा बेमिना ट्रांसमिशन टावर को भी बर्फबारी की वजह से शदीद नुकसान। सीलचर अवंतीपुरा में 220 के TPL टावर को भी बर्फबारी से नुकसान पहुंचा। लाइनें गिर जाने की वजह से खेतों में मौजूद घास को आग लग गई। महकमे ने तीनों जगहों पर टावरों की मरम्मत शुरू की है। जिला कुलगाम में बर्फबारी से आम जिंदगी मुतासर। बिजली का निजाम दरहम बरहम। आखरन और केलम बोजगाम इलाकों में 132 kV की सप्लाई लाइन और टावर गिरकर तबाह हो गया। महकमा बिजली ने टावर और तरसीली लाइनों की मरम्मत का काम जल्द ही शुरू करने की यकीन दहानी कराई। शदीद बर्फबारी की वजह से पारी बलत्राल में मुश्ताक अहमद शेख नामी शख्स के मकान की छत टूट गई। मकान को नुकसान पहुंच गया। मुश्ताक का कहना है कि इंतहाई गरीब है। उन्होंने सरकार से उन्हें मुआवजा फराहम करने की अपील की है। श्रीनगर में बर्फबारी की वजह से कई शिकारों और चंद हाउस बोट्स को नुकसान पहुंचा है। डीसी श्रीनगर मोहम्मद एजाज असद ने डल झील में नेहरू पार्क और अंदरूनी इलाकों में जाकर इन शिकारों और हाउस बोट्स का जायजा लिया। उन्होंने यकीन दिलाया कि मुतासरीन को हर मुमकिन मदद फराहम की जाए। मौसम सरमा की आखिरी बर्फबारी। जिला बच्चा के दौरान वादी कश्मीर में भारी से बहुत भारी बर्फबारी रिकॉर्ड की गई। महकमा मौसमियात के मुताबिक जनूबी कश्मीर के पहाड़ी इलाकों में 202.5 फुट बर्फ पड़ी है, जबकि वस्ती कश्मीर में 8 इंच से ज्यादा बर्फ पड़ी है। बर्फबारी से मामलात जिंदगी मुकम्मल तौर पर दरहम बरहम। SMC और जिला इंतजामिया बिलखसूस सदी इलाकों और श्रीनगर शहर के मज़ाफ़ात में सड़कों का राब्ता बहाल करने में नाकाम रही। महकमा मौसमियात ने आज से मौसम में बेहतरी की पेशनगोई की है। जिला पुलवामा के मैदानी और बालाई इलाकों में भारी बर्फबारी। आम जिंदगी मुतासिर। कस्बे पुलवामा में तकरीबन 1 फुट बर्फ रिकॉर्ड की गई। जिले के बालाई इलाकों में 203 फुट बर्फ रिकॉर्ड की गई। बर्फबारी के बाद पूरे पुलवामा में गुज़िश्ता रात से ही बिजली सप्लाई मुतासिर रही। बागबानी शोबे के लिए बर्फबारी को समझा जाता है काफी मुफीद।
भारी बर्फबारी की वजह से जिला पुलवामा के कई इलाकों का सड़क राब्ता मुनक़ता रहा। शोपियां के बालाई इलाकों के साथ साथ मैदानी इलाकों में भी मुसलसल दूसरे रोज बर्फबारी का सिलसिला जारी रहा। सड़कों, मकानों की छतों और खुले मैदानों में बर्फ की परत बिछ गई। जिला शोपियां के पहाड़ी इलाकों में 3 फुट बर्फ जमा हो गई, जबकि मैदानी इलाकों में 2 फुट बर्फ जमा की गई। शदीद बर्फबारी से बिजली का निजाम दरहम बरहम होकर रह गया है, जबकि जिला शोपियां में भी गुज़श्ता रात से हो रही शदीद बर्फबारी की वजह से घुप अंधेरे में है। सड़कों पर बर्फ जमा रहने से कई इलाकों में बीमारों को चारपाई पर जिला अस्पताल शोपियां पहुंचाया गया। जिला कुलगाम के पहाड़ी और मैदानी इलाकों में कल से हो रही बर्फबारी की वजह से आम जिंदगी मुतासर है। इंतजामिया ने सड़कों से बर्फ हटाने का काम शुरू किया। बेशतर सड़कें अभी भी बंद है। इंतजामिया ने टंगमर्ग में कई कुंभों को बचाकर उन्हें महफूज मकामात की तरफ मुंतकिल किया। बर्फबारी की वजह से कुपवाड़ा जिले के तमाम सरहदी इलाकों के सड़क राब्तों को आमदोरफ्त के लिए बंद कर दिया गया। इसकी वजह से करना, केरन और मसहिल के लोगों को मुश्किलात दरपेश है। बॉर्डर इलाकों का जिला सदर मकामात से राब्ता मुनक़ता। सरहदी इलाकों में नक्लो हरकत महदूद रखने की अपील। कई इलाकों में बर्फानी तोड़े गिरने का खतरा। उधर बीगन हुकाम सड़कों पर बर्फ हटाने के लिए काफी मशक्कत कर रहे हैं। बारामूला के बालाई इलाकों में शदीद बर्फबारी और मैदानी इलाकों में दरमियानी दर्जे की बर्फबारी। एक तरफ ज़राई शोबे से वाबस्ता लोग ताज़ा बर्फबारी से खुश हैं, तो दूसरी तरफ आम लोगों के लिए कई मसाइल पैदा हो गए हैं। कई इलाकों में बिजली की सप्लाई मुनक़ता हो गई है। वादी के दीगर हिस्सों के साथ साथ जिला कांतापल में भी ताज़ा बर्फबारी ने मामूलात ज़िंदगी को दरहम बरहम कर दिया है। बर्फबारी से गाड़ियों को आमदोरफ्त और ज़रूरती खदमात और दीगर तिजारती सरगर्मियाँ मुतासर रही। बिजली सप्लाई मुतासर हुई और कई जगहों पर सड़क राब्ता मुनक़ता हो गया। पुलिस ने हंगामी कंट्रोल रूम कायम किए, हेल्पलाइन नंबर जारी किए। किसी भी नाखुशगवार वाक़े या परेशानी से बचने के लिए राब्ता लोग कर सकते हैं। बर्फबारी की वजह से बांडीपुरा में भी मामलात ज़िंदगी में खलल पड़ा। सरहदी इलाके गुरेज, तुलेल और बकटूर में भी अच्छी खासी बर्फबारी जमा हुई। ताज़ा बर्फबारी की वजह से बांडीपुरा गुरेज सड़क पर बर्फ हटाने का काम मुतासर हो गया है। जिला पुंछ में भी कल रात से ही बारिश और बर्फबारी का सिलसिला शुरू है। मैदानी इलाकों में बारिश, जबकि बालाई इलाकों में बर्फबारी। लोगों को कई मुश्किलात का सामना। लोरान, अरीपुरहा, सावजियां, हल्काका और दीगर बालाई इलाकों में 4 से 6 इंच बर्फ जमा की गई। साहित्य मकाम गुलमर्ग, टंगमर्ग, द्रंग और दीगर इलाकों में भारी बर्फबारी। गुलमर्ग में ताज़ा बर्फबारी से सयाह और सयाहत से जुड़े लोग काफ़ी खुश। मैदानी इलाकों में लोगों को मुश्किलात का सामना। गुलमर्ग में 1.5 फुट से ज़्यादा बर्फ रिकॉर्ड की गई। टंगमर्ग से गुलमर्ग रोड पर बर्फबारी से फिसलन पैदा हो गई। गुलमर्ग डेवलपमेंट अथॉरिटी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर गुलाम जिलानी जरगर ने लोगों से अपील की है कि वो टंगमर्ग से गुलमर्ग आने के दौरान अपनी गाड़ियों के टायर पर जंजीर बांध लें। कस्बे पांपुर में रात से ही शदीद बर्फबारी। म्युनिसिपल कमेटी का दावा, सड़कों और गली कूचों से बर्फ हटाई गई। लोगों ने बताया कि इलाके में सिर्फ एक मशीन काम कर रही है। महकमे मैकेनिकल और R&B की मशीनें कहीं नजर नहीं आ रही हैं। लोगों ने मुतल्लिका महकमों को नींद से जागने की अपील की। डिविजनल कमिश्नर कश्मीर PK पॉले का बयान, बर्फबारी वादी में माशी, ज़रई और दीगर लिहाज से काफ़ी अहम। कहा, बर्फबारी से पैदा शुदा सूरत हाल का जायजा लिया जा रहा है। ज़रूरियात ज़िंदगी को बहम पहुंचाने के लिए इक़दामात उठाए जा रहे हैं। DC श्रीनगर मोहम्मद एजाज असद का बयान, कहा, बिजली के तरसीली निज़ाम को नुकसान पहुंचा है मगर उनका अमला और मशीनरी काम पर लगा है। उन्होंने कहा कि सड़क राब्तों को बहाल किया जा रहा है। श्रीनगर में सुबह के वक्त बर्फ हटाने में नाकामी पर शदीद बरहमी का सामना। श्रीनगर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने बड़े पैमाने पर सड़कों से बर्फ हटाने का काम शुरू किया। SMC के कमिश्नर अतहर आमिर खान ने मुख्तलिफ मकामात पर आज खुद बर्फ हटाने का काम की निगरानी की है। ADC शोपियां मुश्ताक अहमद समनानी की सरबराही में ACR शहबाज अहमद और म्युनिसिपल कमेटी के एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सुहेल अहमद ने जिले की अहम सड़कों पर बर्फ हटाने का काम शुरू किया। ADC की हिदायत पर शोपियां हेडक्वार्टर से सुदू तक हंगामी बुनियादों पर सड़क से बर्फ हटाई गई। पीरपंचाल पहाड़ी रेंज और काजी गुंड बानिहाल टनल के आर पार भारी बर्फबारी और चट्टानें खिसकने के वाकयात के बाद
जम्मू श्रीनगर कौमी शाहरा ट्रैफिक की आमदोरफ्त के लिए बंद। इसकी वजह से काजीगुंड और बानिहाल के बीच सैकड़ों गाड़ियां दरमानदा। मुसाफिरों को फिलहाल शाहरा पर सफर न करने की हिदायत। जम्मू श्रीनगर कौमी शाहरा बंद होने से उधमपुर में भी बड़ी तादाद में माल और मुसाफिर बरदार गाड़ियां दरमानदा हो गई। कई मुसाफिरों को सयाहों ने कहा कि उन्हें काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। उन्होंने कहा कि शाहरा को बहाल किया जाना चाहिए। भारी बर्फबारी में दरमानदार ड्राइवरों और दीगर लोगों को राहत पहुंचाने और खाने पीने की अशिया फराहम करने की गर्ज से फौज की 2 सेक्टर राष्ट्रीय राइफल्स ने इक़दाम उठाए। इस इक़दाम पर लोगों और दरमानदा मुसाफिरों ने फौज का शुक्रिया अदा किया। इंतजामिया का कहना है कि दरमानदा मुसाफिरों को राहत पहुंचाने के लिए इक़दाम उठाए जा रहे हैं। फौज की 2 सेक्टर राष्ट्रीय राइफल्स ने भारी बर्फबारी के दौरान बानिहाल से ताल्लुक़ रखने वाली एक हामिला खातून को बरवक्त मदद करके उसे अनंतनाग अस्पताल मुंतकिल किया। फौज ने रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू करके खातून को अस्पताल पहुंचाया। मकामी लोगों ने फौज की बरवक्त इमदाद की सताइश की। शोपियां पुलिस ने एक हामिला खातून को अस्पताल पहुंचने में मदद की। बर्फबारी की वजह से सड़क राब्ता मुनक़ता होने और सड़कों पर फिसलन की वजह से एम्बुलेंस और दीगर गाड़ियों के न चलने से पुलिस ने हामिला खातून की मदद की। कुलगाम पुलिस ने काजीगुंड, कुलगाम और मीर बाजार थानों के तहत आने वाले इलाकों में बर्फबारी में फंसे अफराद की मदद की। दर्द-ए-ज़ाह में मुब्तला ख़वातीन को काजीगुंड और कुलगाम अस्पताल में पहुंचाने का काम अंजाम दिया। लोगों ने पुलिस की सताइश की। वादी कश्मीर में बर्फबारी से बिजली निज़ाम शदीद मुतासर। बिजली बहाली के लिए महकमे PTT का अमला मुतहरिक। नारवल में PTT मुलाजिम अंजाम दे रहा है अपनी ड्यूटी। बिजली निज़ाम को दुरुस्त करने के लिए ठंडे पानी से होकर गुजरना पड़ा। NC लीडर गुलाम मोहिउद्दीन मीर ने जिला इंतजामिया पुलवामा से मुतालबा किया मशीनरी और अमले को मुतहरिक करके जिले में बिजली और दीगर जरूरी सप्लाई को बहाल किया जाए। सड़कों से बर्फ हटाने के काम में तेजी लाई जाए। श्रीनगर करगिल शाहरा पर बर्फ हटाने का काम जारी। मौसम बेहतर रहने की सूरत में जल्दी शाहरा को खोले जाने की उम्मीद। BRO के प्रोजेक्ट विजयत को लद्दाख के एयरपोर्ट से 0 पॉइंट तक इस रोड की जिम्मेदारी। द्रास और इसके गिरदोनवाह में लगातार बर्फबारी से पूरा निज़ाम दरहम बरहम। आरूनी इलाके में द्रास हेडक्वार्टर से कट गया। SDM ने मसाइल हल करने का यकीन दिलाया। लेह में सेकंड LG कप आइस हाई वुमेन चैंपियनशिप 2022 मुनक़्क़िद। फाइनल मैच में खारू ने लालूक की टीम को शिकस्त दी। टीम ने 2-1 से जीत दर्ज की। जीतने और हारने वाली टीमों ने इनामात और ट्रॉफीज तकसीम की गई। AG मनोज सिन्हा ने आज SMGS अस्पताल जम्मू में मुनक़्क़िदा एक तकरीब में UT भर के मुख्तलिफ सरकारी अस्पतालों, PHCs, CSCs के जदीद तरीन सेहत के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्टों का संग बुनियाद रखा। LG के मुशीर राजीव भटनागर और दीगर भी मौजूद रहे। GMC जम्मू में एक कैंसर इंस्टीट्यूट के क़याम के लिए GMC जम्मू और टाटा मेमोरियल कैंसर इंस्टीट्यूट के दरमियान एक MOU पर भी दस्तखत किए गए। सिन्हा ने कोविड के दौरान सैकड़ों लोगों की जानें बचाने हर मुमकिन कोशिश करने पर डॉक्टरों से लेकर जूनियर वर्कर्स की सताइश की। बीजेपी ने जम्मू में पार्टी हेडक्वार्टर में कारकुनों की मीटिंग का एहतमाम करके मुजव्वज़ा असम्बली इंतख़ाबात की मुहिम का अमली तौर पर आगाज़ किया। पार्टी के सरकर्दा लीडरान ने मीटिंग में शिरकत की। UT भर के ज़िला और मंडल सदूर के अलावा मुख्तलिफ मोर्चों के सरबराहान भी मौजूद थे। रविंद्र रायना ने कहा कि उनकी पार्टी ने असम्बली इंतख़ाबात की तैयारी शुरू कर दी है। उन्होंने कहा कि ज़मीन पर काम करने वाले कारकुनों को मोदी की ज़ेर क़यादत हुकूमत की मुख्तलिफ कामयाबियों के बारे में आगाह किया जाता है, फिर वो लोगों को इससे वाकिफ़ कराते हैं। मागाम में कायम पुराने सब डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में आतिशज़दी का वाक़या पेश आया, जिसके नतीजे में इमारत पूरी तरह खाकस्तर हो गई। लोगों का कहना है कि आग नमूदार होते ही मकामी लोगों और फायर सर्विसेज अमले की बरवक्त कार्रवाई से मकामी आबादी आग की लपेट में आने से बच गई। मागाम के लोगों ने सरकार और महकमे हेल्थ के खिलाफ बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि 2014 में मागाम के उस पुराने अस्पताल को पसपुष्ट डाला गया। इस अस्पताल को किसी काम
کاج کے لیے استعمال میں نہیں لایا گیا۔ یہ علاقے جات میں سڑکوں کے نظام کی خستحالی سے عوام کو کافی مشکلات کا سامنا۔ رامبن میں چھامپا سے بھیانو تک جانے والی سڑک کی خراب حالت پر مقامی لوگوں نے برہمی کا اظہار کیا۔ زرعی اراضی کے لیے پانی فراہم کرنے کی پروجیکٹ تیار، دیہی علاقوں میں تعمیر کیے جا رہے ہیں ڈیم۔ واٹر شیڈ محکمے کے ڈائریکٹر بھارت بھوشن نے اظہار خیال کیا۔ این سی لیڈر شیخ اشفاق جبار نے اسکمز سورا کا دورہ کیا۔ عامر حامد شاہ کی صحت کا حال دریافت کیا۔ عامر نے انہدامی مہم کے دوران خود سوزی کی کوشش کی تھی۔ اشفاق جبار نے عامر کے گھر والوں کو ہر ممکن مدد کا یقین دلایا۔ مبینہ طور پر چنندہ انہدامی کارروائیوں کی اعلیٰ سطح کی جانچ کا مطالبہ۔ بانڈی پورہ میں آسام رائفلز کی جانب سے ایک پروگرام منعقد۔ نوجوانوں کو کھیل کود کی جانب راغب کرنے اور منشیات سے دور رکھنے کے لیے پروگرام۔ عالمی کک باکسنگ چیمپئن شپ چیمپئن تجمل اسلام کا خطاب۔ پریس کلب لداخ کرگل کی ڈی سی سے ملاقات۔ پریس کلب کے مسائل پر گفتگو، ڈی سی نے مسائل حل کرنے کا یقین دلایا۔ پونچھ میں کئی کانگریسی ورکر پیپلز کانفرنس میں شامل ہو گئے ہیں۔ پونچھ کے ایک سابق نائب سرپنچ سمیت کئی ورکرز نے پیپلز کانفرنس میں شمولیت اختیار کی۔ کپواڑہ ضلع میں سیاحت کو بڑھاوا دینے کے لیے محکمہ سیاحت نے مختلف عوامی نمائندوں سے ایک میٹنگ منعقد کی۔ سیاحت کو فروغ دینے اور سیاحتی مقامات کی جانب سیاحوں کو راغب کرنے کے لیے شرکاء سے رائے حاصل کی گئی۔ کٹھوعہ پولیس نے سیوک ایکشن پروگرام کے ذریعے ضرورت مندوں میں وہیل چیئر تقسیم کی۔ ایس ایس پی کٹھوعہ نے کہا کہ آنے والے دنوں میں کٹھوعہ پولیس اور بھی لوگوں کی مدد کرے گی۔ کٹھوعہ کے مشکا میں 120 میگا واٹ این ایچ پی سی پاور اسٹیشن سے بجلی کی پیداوار شروع۔ ایگزیکٹو ڈائریکٹر انل جین نے بتایا کہ سرنگ کا کچھ حصہ منہدم ہونے سے تقریباً 1.5 سال سے بجلی پیداوار بند تھی۔ منڈی پوچھ میں ایک ٹریکٹر ٹرالی حادثے میں 2 افراد شدید زخمی۔ زخمیوں میں عبدالاحد اور نصیر احمد شامل۔ زخمیوں کو ایس ڈی ایچ منڈی میں ابتدائی علاج کیا گیا۔ پونچھ کے منڈی تحصیل میں شجرکاری مہم کا آغاز کیا گیا۔ محکمہ سوشل فارسٹری کے ملازمین کے ساتھ پنچایتی نمائندوں نے اس مہم میں شرکت کی۔ اس مہم کے تحت ضلع میں 4 لاکھ پودے لگانے کا نشانہ ہے۔ ای ڈی کی تحویل میں نواب ملک کو 3 مارچ تک ای ڈی کی تحویل میں بھیجا گیا۔ پی ایم ایل اے کورٹ نے نواب ملک کو ای ڈی کی تحویل میں بھیجا۔ نواب ملک نے کہا کہ نہیں جھکیں گے، مقابلہ کریں گے اور جیتیں گے۔ نواب ملک کی گرفتاری کے بعد بی جے پی نے نشانہ سادھا، نواب ملک کے استعفے کا مطالبہ کیا۔ وکاس اگھاڑی نے بی جے پی پر حملہ بولا، کہا نواب ملک کے استعفے کے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ شیو سینا لیڈر سنجے راؤت نے کہا افضل کی طرح سے پیچھے سے حملہ کیا گیا۔ نواب ملک معاملے میں دیویندر فڈنویس کا بیان، کہا معاملہ بے حد سنجیدہ، جانچ میں منی لانڈرنگ کا انکشاف۔ بالیگاؤں میں این سی پی نے نواب ملک کی گرفتاری کے خلاف احتجاج کیا۔ این سی پی کارکنوں نے مرکزی حکومت اور ای ڈی کے خلاف زبردست احتجاج کیا۔ سابق ایم ایل اے آصف شیخ رشید کی قیادت میں احتجاج کیا گیا۔ اتر پردیش میں چوتھے مرحلے کے تحت 59 سیٹوں پر ڈالے گئے ووٹ، پولنگ مجموعی طور پر رہی پرامن۔ 624 امیدواروں کی قسمت ای وی ایم میں بند۔ بھوپال میں خواتین کی دینی اور اصلاحی تربیت کے لیے پروگرام کا انعقاد۔ پروگرام میں ممتاز علماء دین کے ساتھ خواتین اسکالرز نے کی شرکت۔ اصلاح معاشرے میں خواندہ خواتین کی اہمیت پر ڈالا گیا زور۔ میرٹھ کی چودھری چرن سنگھ یونیورسٹی میں 7 روزہ سائنس فیسٹ کا کیا جا رہا انعقاد۔ سائنس فیسٹ میں ضلع کے مختلف اسکول کالجوں کے سائنس اسٹریم کے طلباء اور طالبات نے سائنسی تجربات اور ایجادات سے تیار کیے گئے پروجیکٹس پیش کیے۔
کرناٹک میں حجاب کے لیے مسلم طالبات کا مطالبہ جاری، چند کالجوں کے باہر لڑکیوں کا احتجاج، کئی کالجوں میں برقع اور حجاب اتارنے کے لیے علیحدہ کمرے کا انتظام کیا گیا۔ پی ایم مودی نے یو پی کے کوشامبی میں عوامی جلسے سے خطاب کیا، پچھلی سرکاروں پر نشانہ سادھا۔ پی ایم مودی نے کہا کہ 10 مارچ کے بعد یہ لوگ گھومنے نکل جائیں گے۔ خوشی نگر میں راجناتھ سنگھ نے سماجوادی پارٹی پر سادھا نشانہ، سماجوادی پارٹی کے زمانے میں گنڈوں کی حکومت تھی، بی جے پی نے گنڈوں کا خاتمہ کیا۔ امیٹھی میں سی ایم یوگی کا عوامی جلسے سے خطاب، سماجوادی پارٹی اور بی ایس پی پر سی ایم یوگی کی تنقید، کہا یو پی کو بی جے پی کے دور میں ترقی ملی۔ سماجوادی پارٹی کے صدر اکھلیش یادو نے بہرائچ میں چناوی ریلی سے خطاب کیا۔ اس موقع پر اکھلیش یادو نے وزیر اعظم نریندر مودی اور اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ پر جم کر حملہ بولا۔ اکھلیش یادو نے کہا کہ بی جے پی کے چھوٹے لیڈر چھوٹا جھوٹ بولتے ہیں، جبکہ بڑے لیڈر بڑا جھوٹ بولتے ہیں، جبکہ ملک کے سب سے بڑے لیڈر سب سے بڑا سفید جھوٹ بولتے ہیں۔ سی پی آئی ایم کی لیڈر برندا کرت نے اتر پردیش انتخابی مہم پر رد عمل دیا ہے، انہوں نے انتخابی مہم کے دوران بی جے پی لیڈروں کے بیانات کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ دہلی نیشنل زولوجیکل پارک 1 مارچ سے دوبارہ کھلے گا، آن لائن ٹکٹ سسٹم کے ساتھ دوبارہ چڑیا گھر کھلے گا۔ چڑیا گھر کے حکام نے جانکاری دی، 5 جنوری کو چڑیا گھر کو عارضی طور پر بند کر دیا گیا تھا۔ تلنگانہ کے دوسرے سب سے بڑے پروجیکٹ ملنا ساگر کا وزیر اعلیٰ کے سی آر نے افتتاح کیا، ریاست کے 10 اضلاع کے پانی کے مسائل ہوئے ختم، مزید پروجیکٹس کا بہت جلد ہوگا افتتاح، وزیر اعلیٰ کے سی آر کا بیان۔ حیدرآباد کے علاقے کرمن گھاٹ میں بڑے جانوروں کی منتقلی کا معاملہ، شہر حیدرآباد کی پرامن فضا کو خراب کرنے کی کوشش، پولیس کی بروقت کارروائی سے حالات قابو میں، اشاعت کی جانب سے کیے گئے پتھراؤ میں کئی گاڑیاں تباہ، پولیس کے عہدیدار بھی ہوئے زخمی۔ 10ویں اور 12ویں بورڈ کے امتحانات منسوخ کرنے کی عرضی سپریم کورٹ میں خارج، فی الوقت ملک میں کورونا کی وبا قابو میں، اس طرح کی عرضیوں سے طلباء کے حوصلے ہوتے ہیں پست، سپریم کورٹ کا بیان۔ تلنگانہ میں کورونا وائرس کے 374 نئے کیسز درج، پچھلے 24 گھنٹوں میں ایک مریض کی ہوئی موت، 683 افراد صحتیابی کے بعد اسپتال سے ڈسچارج۔ آندھرا پردیش کے آئی ٹی وزیر میکاپاٹی گوتم ریڈی کی سرکاری اعزازات کے ساتھ ان کے آبائی مقام پر ادا کی گئی آخری رسومات، وزیر اعلیٰ جگن موہن ریڈی کے علاوہ ریاستی وزراء اور دیگر شریک، دل کا دورہ پڑنے سے گوتم ریڈی کی ہوئی تھی موت۔ کرنول کے ڈاکٹر عبدالحق اردو یونیورسٹی میں منعقدہ 2 روزہ قومی سیمینار کا ہوا اختتام، سیمینار کے دوران کئی مقالے پیش کیے گئے، سیمینار میں ریاست بھر میں علمی اور ادبی شخصیات نے شرکت کی۔ دلتوں کے ساتھ انصاف کا مطالبہ، وجےواڑہ کے دھرنا چوک پر بی جے پی کا جگن حکومت کے خلاف احتجاج، مرکزی فنڈز کا دیگر فلاحی اسکیموں کے لیے استعمال کرنے کا جگن حکومت پر لگایا الزام۔ ضلع چتور کے مدن پلی میں آندھرا پردیش اسٹیٹ سعادت کونسل کے قیام عمل میں لایا گیا، سعادت کرام کی علمی اور معاشی پسماندگی کو دور کرنے کے لیے کونسل قیام میں لایا گیا، سعید شاہ نور بابا کو کونسل کا صدر منتخب کیا گیا۔ کرنول میں کرنول مانوتا تنظیم کی جانب سے بلڈ ڈونیشن کیمپ رکھا گیا، بلڈ ڈونیشن کیمپ میں طلباء کے علاوہ مقامی لوگوں نے حصہ لیا، منتظمین خون کا عطیہ دینے والوں کا شکریہ ادا کیا۔ ضلع وجےواڑہ کو وینگاوٹی موہن رنگا کا نام دینے کا مطالبہ کرتے ہوئے وی ایم آر سیوا سمیتی کی جانب سے وجےواڑہ میں احتجاج کیا گیا۔ اس سلسلے میں وی ایم آر سیوا سمیتی کے ارکان نے ضلع کا نام تبدیل کرنے کی جگن حکومت سے اپیل کی ہے۔ یوکرین کشیدگی، امریکی صدر کا کئی روسی اداروں اور شخصیات پر مالی پابندیاں لگانے کا اعلان، امریکی وزیر خارجہ اینتھونی بلنکن نے روسی ہم منصب کے ساتھ ملاقات کو منسوخ کیا۔ امریکہ یوکرین کو دفاعی ہتھیاروں کی فراہمی رکھے گا جاری، امریکی صدر جو بائیڈن کا بیان، پابندیاں روس کی یوکرین پر حملے کی شروعات،
روس سے جنگ کا کوئی ارادہ نہیں، لیکن امریکہ اور اس کے اتحادی نیٹو حدود کے ہر انچ کا دفاع کریں گے۔ روس یوکرین کشیدگی سے عالمی منڈی میں تیل ہوا مزید مہنگا، خام تیل کی قیمت $100 فی بیرل تک پہنچی، ہندوستان پر بھی پڑ سکتا ہے مہنگائی کا اثر۔ امریکہ میں روس کے سفیر کا بیان، ماسکو کے خلاف عائد کی جا رہی پابندیاں عالمی مالیاتی انرجی مارکیٹوں اور شہریوں کو پہنچائیں گی نقصان، اور پابندی سے نہیں ہوگا مسئلے کا حل۔ پوتن نے یوکرین کے ساتھ جنگ بندی کے معاہدے کے خاتمے کا اعلان کیا۔ 2014 میں ہوئے تھے جنگ بندی معاہدے۔ روسی صدر نے معاہدہ ختم ہونے کا ذمہ دار یوکرین کو ٹھہرایا، کہا یوکرین اپنے نیٹو رکنیت کے عزائم کو ترک کرنے کا لے سکتا ہے بہترین فیصلہ۔ روس کی جانب سے مشرقی یوکرین میں ڈونیٹسک اور لوہانسک کو الگ الگ ممالک کے طور پر تسلیم کرنے اور وہاں افواج کی تعیناتی کا حکم دینے کے بعد جاپان نے لگائی پابندی۔ جاپان کے وزیر اعظم کا بیان، جاپان روس کے خلاف اقتصادی پابندیاں عائد کرے گا۔ کینیڈا نے لگائی روس پر پابندیاں۔ وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے صدر ولادیمیر پوتن کی جانب سے یوکرین کے 2 علاقوں کا آزاد ریاستوں کے طور پر تسلیم روسی افواج کو منتقل کرنے کے بعد روس کے خلاف نئی پابندیوں کا اعلان کیا۔ اسپیڈ نیوز میں فی الحال اتنا ہی۔ آداب۔ के प्रायोजक पेट सफा